बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम टू उर्दू प्रोफेसर। इश्क मोहम्मदिन मजहबी व हुब्बहु मिल्लती व ताअतुहु मंज़ली। ये कि हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क मेरा मजहब, मोहब्बत मेरी मिल्लत और इत्तबा मेरी मंजिल है। बाबा जी सरकार फरमाते हैं, दारुल एहसान का हर अकीदतमंद और तालिब इस दरूद पाक को अपने ऊपर लाजम कर ले। ये दरूद शरीफ इस्तग़फ़ार ख्वाजा ख्वाजगान हज़रत ओवैसे करनी रहमतुल्लाह ताला अलैह का अमल और इस सिलसिला आलिया का मौरूसा दरूद शरीफ है। बाबा जी सरकार के विसाल के बाद दरगाह के दरो दीवार भी वही, कुर्बो जवार भी वही, नहरो किनार भी वही, हजरो अशजार भी वही, हर आन हक का प्रचार भी वही, खिदमत खलक का व्यापार भी वही, कुरान की रहल भी वही, कुरान महल भी वही, सागरो मीना भी वही, सराहियो पैमाना भी वही और मैकशों की आमद भी वही। मगर आहो गुलफाम गुले अंदाम मस्ती मदाम साकिए लाला फाम अलहाम मंजर इस दुनिया फ़ानी से हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरपरस्ती में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत और करम की वादियों में बाबा जी सरकार सूफ़ी मोहम्मद बरकत अली लुधियानवी रहमतुल्लाह ताला अलैह क़याम पजीर होकर अपने अकीदतमंदों की नज़रों से हमेशा के लिए ओझल हो गए। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो दोस्तों 16 रमज़ानुल मुबारक बाबा जी सरकार के उर्स के मौका पर उर्दू प्रोफेसर ने ये खसूसी वीडियो तैयार की है, जिसमें बाबा जी सरकार की बातें और यादें आपके साथ शेयर की जाएंगी। बाबा जी सरकार की वफ़ात का पस मंज़र और आपकी चंद दीनी और रिफाही खिदमात भी आपकी समातों की नज़र की जाएंगी। आपने हमारी पिछली वीडियो को बहुत पसंद किया, आप सबकी मोहब्बतों का बेहद शुक्रिया। हमने बाबा जी सरकार के दरबार शरीफ पर जाकर लुत्फ़ व इनायत का खुद मुशाहदा किया है और कौन सी ऐसी चंद चीज़ें हैं जो इस दरबार को दूसरे दरबारों से थोड़ा मुख्तलिफ बनाती हैं। ये सब चीज़ें भी आगे वीडियो का हिस्सा होंगी। तो वीडियो के बारे में कोई भी सवाल या आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में कर सकते हैं। बाबा जी सरकार फरमाते हैं, धूनी जलाना हमारा काम था, बाकी अल्लाह जाने। इससे ज़्यादा ना हम जानते हैं और ना जानने की ज़रूरत है। कोई सेके या न सेके, हमने ये धूनी पूरी मचा दी है और अब ये पूरी आबो ताप के साथ जल रही है। या हयो या कयूम। धूनी जलाने से मुराद है ज़िक्र फ़िक्र तबलीग इस्लाम और खिदमत खलक। बाबा जी सरकार के विसाल का दिन 16 रमज़ानुल मुबारक 26 जनवरी 1997 का सूरज कायनात के जुल्मत कदा को रोशन करता हुआ धीरे धीरे बुलंद हुआ। आज दिन तो रोशन था, लेकिन फ़ज़ा में अजीब किस्म की उदासी थी। अल्लाह के इस फ़कीर दरवेश का सफ़र आखिरत शुरू होने वाला था। हस्बे मामूल नकाहत के आलम में भी बाबा जी सरकार ज़िक्र में मसरूफ़ अमल थे कि अचानक सुर्ख गुलाबी चेहरे पर सफ़ेदी गालब आने लगी। बाबा जी सरकार के चेहरे पर लज्जत विसाल की कैफियत के आसार नजर आने लगे। कफ़्से अंसरी से आपकी रूह परवाज करके आला इल्लियीन जा पहुंची। आपका जस्से खाकी दरबार शरीफ के कुरान महल में अकीदतमंदों के दीदारे आम के लिए रख दिया गया। आसूदा फजाओं में हलचल और बेचैनी फैल गई। साबर पिया सरकार के इस लाडले के जस्से खाकी को अकीदतमंदों के अश्कबार आंखों के साथ जमीन में दफन कर दिया गया। बाबा जी सरकार ने 85 बरस उम्र पाई। शहर फैसलाबाद पाकिस्तान के मर्द अबरेशम बरकत फैसलाबाद बाबा जी सरकार कहे जाने वाली इस अजीम रूहानी शख्सियत के इस्तगना का ये आलम था कि किसी मीरो सुल्तान की अपनी ज़िंदगी में कभी परवाह न की, बल्कि अगर किसी ऐसे शख्स ने नज़र न्याज पेश करना चाही तो बेनियाजी के आलम में फरमाते थे, ओए मैं तेरा मंगता नहीं हूँ, बल्कि मैं तो किसी और के दर का मंगता हूँ। मुस्तजाब अद्दावात में फरमाया कि अल्लाह ताला ने आज तक मेरे दिल में कोई ऐसी तमन्ना पैदा नहीं फरमाई जो हाथ उठाने से पहले बर न आई हो। अहले नज़र ने बाबा जी सरकार को बारगाहे अक़दस का नाज बरदार करार दिया है, और नाज बरदार जब अल्लाह ताला से किसी चीज़ के करने का कह देते हैं तो अल्लाह ताला उसी तरह कर देता है। बाबा जी सरकार के खिदमत खलक और फलाही काम, खा खिला बचा के मत रख, कल की रोज़ी कल मिलेगी। बाबा जी सरकार ने इन तीनों चीज़ों पर खानकाही निज़ाम कायम किया, जो आज भी उसी तरह जारी सारी है। दरअसल खानकाही निज़ाम खुलफाए राशिदीन की खिलाफत का आकाश और तरीक़त इस्लाम का रोशन उन्वान है, इसलिए आप भी इसी निज़ाम के पाबंद रहे। बाबा जी सरकार फरमाते हैं, जो रिज़्क मेरा अल्लाह मुझे इनायत फरमाता है, जब तक मैं उसे तकसीम न कर दूं तो मुझे चैन नहीं आता। मैं हर
روز اس حال میں شام کرتا ہوں کہ صبح کے لیے میرے پاس کوئی پیسہ نہیں ہوتا۔ ہماری روزی تو پرندوں کی طرح ہے جو صبح گھونسلوں سے بھوکے اٹھتے ہیں اور شام کو سیر ہو کر لوٹتے ہیں۔ بابا جی سرکار نے 12 سال مسلسل کانٹے دار ککر کی لکڑیاں کاٹ کر اپنے ہاتھوں سے لنگر پکایا۔ مذہب، ملت، رنگ و نسل سے بالاتر ہو کر عوام الناس کو لنگر کھلاتے رہے۔ خدمت خلق اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ عمل ہے۔ مخلوق اللہ تعالیٰ کا کنبہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کنبے کے ساتھ بار بار حسن سلوک کرنے کی تاکید کی ہے۔ بابا جی سرکار نے فرمایا، عبادت تو رائے گاہ جا سکتی ہے لیکن خدمت خلق کبھی رائے گاہ نہیں جا سکتی۔ بابا جی سرکار بیوگان، یتیم، طلبہ، غربا، بیمار لوگوں کی خدمت کا ہمیشہ خیال رکھتے۔ رات کو گاڑی میں لحاف رکھ دیتے کہ شہر لے جاؤ۔ جو شخص بغیر لحاف کے سردی میں ٹھٹھرتا ہوا نظر آتا اسے کمبل یا چادر اوڑھ دیتے۔ جیلوں میں قیدیوں کے لیے کھانا اور شربت تقسیم کرواتے۔ گرمیوں کے دنوں میں خصوصاً رمضان المبارک اور عیدین کے موقع پر اس کا خاص اہتمام کیا جاتا۔ کوڑیوں کی ہر ہفتہ شاندار دعوت کی جاتی۔ ان کی پسند اور موسم کے مطابق انہیں لباس اور خورد و نوش کی اشیاء فراہم کی جاتی۔ بابا جی سرکار نے بیمار مخلوق کے لیے دارالحکمت المعروف دارالشفا کی بنیاد رکھی، جس میں ہر کسی سے بلا لحاظ رنگ و نسل، مذہب و ملت یکساں اور غیر امتیازی سلوک کیا جاتا ہے۔ دیسی ادویات کے تقریباً 500 سے زائد سریع الاثر اور مسیحائی تاثیر کے حامل مرکبات اور مجربات کو معمول طب بنایا، جو آج بھی جاری ہے۔ اس کے علاوہ مخلوق خدا کے لیے آنکھوں کے فری علاج کے لیے کیمپ کا انعقاد کیا۔ فی الوقت سال میں 2 بار مارچ اور اکتوبر میں یہ کیمپ ہر سال لگایا جاتا ہے۔ یہاں آنے والے کسی بھی مریض سے کوئی بھی پیسہ نہیں لیا جاتا، بلکہ ہر مریض کو فری دوائی، علاج، کھانا اور رہائش فراہم کی جاتی ہے۔ بابا جی سرکار نے مقالات حکمت کی 30 جلدیں تحریر کی اور 12,381 مقالات حکمت کا مجموعہ بھی تحریر کیا۔ اس کا ایک ایک مقالہ اپنے اندر مکمل کتاب کی وسعت رکھتا ہے۔ بابا جی سرکار نے دارالاحسان پر ایک قرآن محل بھی تعمیر کروایا، جس میں قرآن پاک کے نایاب نسخے پورے اعزاز و اکرام کے ساتھ محفوظ ہیں، جو وزن میں 1 تولہ سے لے کر 2 ٹن تک ہیں۔ بابا جی سرکار نے صابر پیا سرکار موجودہ انڈیا کے دربار شریف پر کھڑے ہو کر اپنے آپ سے 3 عہد یعنی وعدے کیے۔ پہلا وعدہ ذکر الہی، دوسرا وعدہ دعوت تبلیغ اسلام، تیسرا وعدہ خدمت خلق۔ اس کے بعد بابا جی سرکار اپنے انہی 3 وعدوں پر اپنی وفات تک قائم رہے۔ دن ہو یا رات، صحت ہو یا علالت، طوفان ہو یا بارش، آپ نے اپنے ان 3 وعدوں کو پورا کرنے کی پوری کوشش کی۔ بابا جی سرکار کے دربار کی ایک خاص بات جو ہم نے کئی دفعہ دربار شریف پر جا کر بذات خود مشاہدہ کی ہے، وہ یہ ہے کہ آپ کو یہاں نظر نیاز کے لیے غلہ رکھا ہوا نظر نہیں آئے گا، اور نہ ہی کوئی چندہ اکٹھا کرتا ہوا نظر آئے گا، کوئی فضول گفتگو کرتا ہوا نظر نہیں آئے گا۔ دربار کے مریدین اور عقیدت مند سب درود اویسیہ پڑھتے ہوئے دکھائی اور سنائی دیں گے۔ صفائی کا اعلیٰ انتظام نظر آئے گا۔ ڈھول، دھمال، نظر نیاز، رقص اور دوسری خرافات آپ کو اس دربار شریف پر ہرگز نظر نہیں آئیں گی۔ دربار انتظامیہ ہر عقیدت مند کے ساتھ بہت محبت کے ساتھ پیش آتے ہیں۔ موجودہ خادم دربار بابا جی نجیب اللہ صاحب بابا جی سرکار کے نقش قدم پر چلتے ہوئے آپ کو نظر آئیں گے۔ وہی کلام، ویسا ہی انداز، ویسی ہی شفقت اور ویسا ہی حلیہ آپ کو نظر آئے گا جیسا کہ بابا جی سرکار کا ہوا کرتا تھا۔ آپ ایک دفعہ اس دربار شریف پر ضرور حاضری دیں اور اپنے حصے کی برکت ضرور حاصل کریں۔ ویڈیو کے آخر میں آپ سب سے گزارش ہے کہ 16 رمضان المبارک بابا جی سرکار کے اصالِ ثواب کے لیے فاتحہ شریف پڑھ کر ان کی روح کو ضرور اصالِ ثواب کریں۔ اللہ رب العزت اس عظیم صوفی درویش کی قبر پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے، آمین۔ دوستو، یہ ویڈیو اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سا خیال رکھیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔